माँ बाप का दिल दुखाने वालों दर दर की ठोकरें खाओगे। माँ बाप का दिल दुखाने वालों चैन न पा सकोगे। माँ बाप का दिल दुखाने वालों बर्बादी के दहाने पे पहुंच जाओगे। और सब कुर्बान करके माँ बाप को राज़ी कर लो, यहाँ भी कामयाब रहोगे, वहाँ भी कामयाब रहोगे। किसी की दुआ वहाँ नहीं पहुँचा सकेगी जहाँ माँ बाप की दुआ पहुँचाएगी। इस बूढ़ी माँ बेचैन और बेकरार हो करके रात में कई घंटों तेरा इंतजार करती है, मेरा बेटा आकर मेरी खैरियत पूछेगा। माँ बाप को मस्जिद के जीने पर भीख मांगने पे मजबूर कर दिया और यहां आकर के नजरें पेश करते हो। तुम्हारे मुंह पे फेंक मारी जाएगी, तुम्हारी इबादतें भी, तुम्हारे नजराने भी, और मुंह के बल घसीटते हुए जहन्नम में डाला जाएगा। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जिसके माँ बाप उससे राजी है अल्लाह भी राजी है, और माँ बाप नाराज है तो अल्लाह भी नाराज। एक मर्तबा एक शख्स की शादी हुई, एक नौजवान की शादी, और शादी के बाद बच्चा भी पैदा हो गया। उसकी जो बीवी थी, उसकी बीवी ने कहा, देखो जी मैं बहुत बर्दाश्त कर चुकी, आपका बाप खांसते ही रहता है रात रात भर, मेरी नींद में खलल आता है। या तो घर में मैं रहूँगी या तो आपका बाप रहेगा, बोलिए किसको रखना है। बीवी का गुलाम था, दुनिया का गुलाम था, फ़ौरन कहा आपकी मर्ज़ी, मैं तो आप ही को रखूँगा। तो कहा तेरे बाप का क्या करेगा? तो कहा बाप को घर से निकाल दें। सोचो ज़रा कितना दर्दनाक लम्हा होता है जब घर में लाने वालों को घर से निकालने का प्लान बनाया जाता है। सबसे बड़ा मुर्शिद तुम्हारी माँ और तुम्हारा बाप है तुम्हारे लिए, जिसके दामन में माँ बाप की दुआएं नहीं, वो कभी अल्लाह तक नहीं पहुँच सकता। माँ बाप को सताने वाला, माँ बाप को तकलीफ पहुँचाने वाला, बहुत माजरत के साथ गुजरात के सुन्नी जवानों, सैयदों के पैर धो करके पीने वालों, मैं इन सादात ही की पुष्ट पनाही से अर्ज़ कर रहा हूँ। और मैं बेबाकी से इसलिए यहाँ कह दे रहा हूँ कि मुझे कोई सादात का गुस्ताख इसलिए न कह सकेगा। सादात के एहतराम के कायल ही नहीं बल्कि आमिल भी हैं। और हम तो ये कहते हैं, जो सादात का हक न जाने हम तो उसको हलाली भी नहीं समझते। ये बात मैं भी जिम्मेदारी से कह रहा हूँ। लेकिन सादात के पैर धो के पीने वालों, उलमाए किराम के हाथ चूमने के लिए धक्के देने वालों, एक दूसरे से लड़ने झगड़ने वालों, मुकर्रिरीन और खुतबा के पीछे, उनकी कारों के पीछे दौड़ने वालों और उनकी कारों तक को चूमने वालों, उनकी कारों के जो है वो टायर को और उसके चाक को, उसके चक्के को चूमने वालों, बूढ़ी माँ बेचैन और बेकरार हो करके रात में कई घंटों तेरा इंतजार करती है, मेरा बेटा आकर मेरी खैरियत पूछेगा। माँ बाप को मस्जिद के जीने पर भीख मांगने पे मजबूर कर दिया और यहां आकर के नजरें पेश करते हो। तुम्हारे मुंह पे फेंक मारी जाएगी, तुम्हारी इबादतें भी, तुम्हारे नजराने भी, और मुंह के बल घसीटते हुए जहन्नम में डाला जाएगा। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जिसके माँ बाप उससे राजी है अल्लाह भी राजी है, और माँ बाप नाराज है तो अल्लाह भी नाराज। माँ बाप को नाराज करके किस किस की खुशी के लिए जा रहे हो? उस नौजवान ने कहा, तेरी खुशी के लिए बाप को घर से निकाल दूंगा। याद रखना, किसी के खूबसूरत चेहरे को देख करके तुम्हें वो सवाब नहीं मिलता जो माँ बाप के झुर्री पड़े हुए चेहरों को देख करके मिला करता है। ये बड़े हसीन लोग हैं जिन्हें माँ बाप कहते हैं। मैं आपके साथ मोहब्बत में मक्र कर सकता हूँ, आप मेरे साथ मोहब्बत में मक्र कर सकते हैं। पीवर जो मोहब्बत है उसको माँ बाप की मोहब्बत कहते हैं। जब हम पेशाब करते थे बिस्तर में तब भी माँ बाप हमसे प्यार करते थे। जब हम पाखाना करते थे बिस्तर में तब भी माँ बाप हमसे प्यार करते थे। जब हमारी नाक बहती थी और लोग हमसे नफ़रत करते थे तब भी माँ अपने दुपट्टे से नाक साफ करती थी और कहती थी मेरा चांद। हमारी आंखों में कीचड़ देख करके लोग हमें धक्का देकर भगा देते थे, लेकिन माँ सीने से चिमटा कर कहती थी मेरा लाल। खुद गीले बिस्तर पे सोती थी सर्दी की तवील रातों में और हमें अपने सीने पे सुलाती थी। अल्लाह
अकबर, घर में कोई अच्छी चीज़ आती थी और तकसीम करते हुए वो चीज़ ख़त्म होने वाली होती थी और बड़े बेटे कहते अम्मी तुम भी खा लो, तो माँ कहती कि ये चीज़ मुझे पसंद नहीं है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। खुद तकलीफ़ें उठाकर हमें खिलाने वाले माँ बाप, पढ़ाने लिखाने वाले माँ बाप, आज उन माँ बाप की कोई कदर नहीं। माँ बाप को घर का कचरा समझते हो, माँ बाप पे जुल्म करते हो, माँ बाप को डांटते हो, माँ बाप से ऊंची आवाज से बात करते हो। सुन लो, अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं जो माँ बाप से ऊंची आवाज से बात करे अल्लाह उसके अमाल को ज़ाय कर देता है, उसके अमाल को हल्का कर देता है। अल्लाह अकबर। तो उस जवान ने कहा ठीक है, मेरे बाप के खांसने से, मेरे बाप के खांसने से अगर तुझे तकलीफ होती है, कल मेरा बाबा तुझे नज़र नहीं आएगा। बूढ़े बाप का हाथ पकड़ा और हाथ पकड़ के कहा अब्बा कहीं ले जाना है। वो औलाद ख़ास तौर पे सुने जो माँ बाप पे जुल्म करते हैं, खुदा के लिए जुल्म न करो। जिसके दामन में माँ बाप की दुआ है उससे बड़ा कोई मालदार नहीं। आज नहीं तो कल खुदा तुम्हें तरक्की देगा। दुआएं वहाँ तक पहुँचाती है, हज़ारों साल की मेहनतें जहाँ नहीं पहुँचाती वहाँ दुआएं पहुँचाती है। दुआएं मेरे अजीज़ भाइयों, उस जवान ने अपने बूढ़े बाप से कहा अब्बा तुम्हें कहीं ले कर चलना चाहता हूँ। एक कंबल साथ में लिया और जाना चाहता था। छोटा सा 4-5 साल का बच्चा बाप से कहता है अब्बा मैं भी चलूँ आपके साथ। बेटे ने कहा न, बाप ने कहा नहीं नहीं तू नहीं चल। कहा नहीं मैं भी चलूँगा। आप दादा को कहाँ ले जा रहे हैं, मैं भी चलूँगा। जिद किया ना तो जिद करके साथ हो लिया, कार में बिठाया, जंगल में पहुँचा और उसके बाद एक कंबल अपने बाप को दिया और बाप से कुछ किया। कहा बाप ने कांपते हुए हाथों से उस कंबल को लिया। सोचो उस बाप के दिल पे क्या गुजरती है। जिस दिन मुसलमानों अपने माँ बाप की मोहब्बत को तुम महसूस कर लोगे, ये दुनिया मक्कार है, फरेबी है। याद रखना जब ये मोहब्बत करने वाले न मिलेंगे उस वक्त तो तुम इनको तलाश करोगे, पछताओगे, ढूंढोगे, बल्कि दुआ करोगे तो माँ बाप फिर तुम्हें ख्वाब में भी नजर नहीं आएंगे। जाओ जाकर उनके दिलों से पूछो जिनके माँ बाप कब्रों में चले गए। जाओ उनसे जाकर के पूछो, उनके दिलों से पूछो जिनके माँ बाप आज दुनिया में मौजूद नहीं है। आज वो ढूंढते हैं मगर उनको नहीं मिलते माँ बाप। अल्लाह अकबर। फिर उस जवान ने जब कंबल दिया तो कंबल हाथ में कपकपी हाथ से लेके कहा बेटा ये कंबल क्या करूँ। कहा बाबा आज से आपको इसी जंगल में रहना है, आप अब घर नहीं आ सकते। मेरी बीवी आपके लिए तो ये कहती है कि घर में वो रहेंगे तो मैं नहीं रहूंगी, मेरा संसार बचा ले, मेरा घर बचा ले बाबा। उस बूढ़े ने कंबल दिया। कहा अल्लाह तुझे जज़ाए खैर दे। कंबल लेके कहा अगर मेरे घर से निकलने से तू खुश रहता है तो जा खुश रहे। और ये कह के कंबल लेके बूढ़ा मुड़ने लगा। बच्चा ये मंजर खड़े होकर के देख रहा था। क्या हुआ, बच्चा दौड़ कर गया। दौड़ के जाने के बाद कहा बाबा रुकिए। अपने बाप को रुकने के लिए कहा, कंबल लिया और बाप को दे के कहता है बाबा इसके 2 टुकड़े करे। बेटे ने कहा बेटा एक कंबल तो दिया बाप को मेरे, अब तू उसके 2 टुकड़े क्यों चाहता है। कहा एक टुकड़ा अपने साथ ले जाना चाहता हूं। अरे घर में कंबलों की और बिस्तरों की कमी नहीं, तू क्या करेगा कंबल का। तो कहा ये करूंगा बाबा, आपने अपने बाप को जवान होकर एक कंबल देकर घर से निकाला है, मैं आपको आधा कंबल देकर घर से निकालूंगा इंशाअल्लाह। उसके बाप की आंखें उस वक्त खुली। कमा तदीनु तुदान, जैसा करोगे वैसा पाओगे। अब माँ बाप की बात आई है, एक बहुत खूबसूरत बात मेरे जहन में आ गई, वो पढ़कर अपनी बात खत्म करता हूँ। याद रखना मेरे भाइयों, बात खत्म कर रहा हूँ। हो सके दिल में जो जायज़ मुराद लेना है मुराद ले लो, इसलिए कि मैं माँ होने के एतबार से दुनिया की सबसे बड़ी माँ का जिक्र करने लगा हूँ। सबसे बड़ी दुनिया की माँ मुझे याद आ गई है। इससे बड़ी माँ होने के एतबार से दुनिया में है ही नहीं। लेकिन उसका जिक्र करने से पहले इतना कहूँगा कि इनका जिक्र किया जाता है तो दुआएं मकबूल होती है। एक बात आपसे कह दूँ जाते जाते, बात मुकम्मल करते करते, इतना खूबसूरत माहौल है, सादात है, उलमा है, सैयदों की दुआएं लेते हुए। याद रखना तुम्हारे पास अच्छे बंगले होंगे, कीमती कारें होंगी, लाखों करोड़ों रुपये होंगे, अच्छे लिबास होंगे, सब कुछ होगा, लेकिन अगर माँ बाप नहीं होंगे उस दिन तुम्हें माँ बाप की कमी महसूस होगी। मैं बड़ी जिम्मेदारी से अर्ज़ करूँ, मैं आपकी कोई औकात ही नहीं। अल्लाह के रसूल के पास किसी चीज़ की कमी थी नहीं थी। कहने वाले ने कहा किस चीज़ की कमी है, मौला तेरी गली में, दुनिया तेरी गली में, उक़बा तेरी गली में। मगर याद रखो मेरी कौम के जवानों, जब अल्लाह के रसूल के माँ बाप दुनिया से चले गए,
حضور اس وقت تو بچپنے کی زندگی گزار رہے تھے، بلکہ بابا تو اس وقت گئے کہ ماں کے پیٹ میں تھے، 6 سال کے تھے میرے آقا۔ اس وقت تو رسول اللہ کی امی جان دنیا سے تشریف لے گئی، کوچ کر گئی۔ میرے آقا بھی اپنی امی کو بار بار یاد کرتے تھے اور یاد کر کر کے روتے بھی تھے۔ اس سے پتہ چلا ایک دن وہ آئے گا میرے بھائیوں جب ہمیں بھی ماں کی یاد آئے گی، مگر ماں نظر نہیں آئے گی، بابا کی یاد آئے گی، باپ نظر نہیں آئے گا۔ یاد رکھنا، دولت کی کمی پوری ہو سکتی ہے، بیوی کی کمی پوری ہو سکتی ہے، بچوں کی کمی پوری ہو سکتی ہے اور دوستوں کی کمی پوری ہو سکتی ہے، لیکن ایک مرتبہ ماں باپ چلے گئے تو پھر آپ کس کی کو بھی 70 بار ماں کہہ لیں مگر وہ ماں نہیں بن سکتی، باپ کہہ لیں باپ نہیں بن سکتا۔ ماں باپ کی یاد ضرور آئے گی۔ مجھے آج اس ماں کی یاد آئی جس نے محمد الرسول اللہ جیسا بیٹا دنیا کو دیا۔ میں لوگوں کو اکثر کہتا ہوں جب دعا قبول ہونے میں تاخیر ہو تو نبی کے ماں باپ کا نام لے لیا کرو، ان کے وسیلے سے مانگا کرو۔ کیا وہ لوگ ہیں، میں سوچتا ہوں یا اللہ، غوث پاک جیسے ولی کو پیدا کرنے کے لیے ابو صالح اور ام الخیر جیسی ماں کا انتخاب کیا گیا، امام حسن امام حسین کو پیدا کرنے کے لیے سیدہ فاطمہ اور مولا علی جیسے ماں باپ کا انتخاب کیا گیا۔ اللہ تو نے جب محبوب کو پیدا کرنا ہوا ہوگا تو کیسی ماں کو چنا ہوگا، کیسے بابا کو چنا ہوگا۔ اللہ اکبر، آپ اتنا تو غور کریں مسلمانوں، وہ ماں کیسی ہوگی، وہ بابا کیسا ہوگا جس کی گود میں سید العالمین آئے۔ کسی کا بیٹا موسیٰ ہے، کسی کا بیٹا عیسیٰ ہے، کسی کا بیٹا داؤد ہے، کسی کا بیٹا ایوب ہے علیہ السلام۔ آمنہ تیرا شہزادہ تو نبیوں کا امام ہے، تیرا شہزادہ تو صاحب قرآن ہے، تیرا شہزادہ تو صاحب برہان ہے، اللہ کا محبوب ہے، صاحب معراج ہے۔ اللہ اکبر، ساری مخلوق خدا کی رضا چاہتی ہے اور اللہ تیرے شہزادے محمد الرسول اللہ کی رضا چاہتا ہے۔ کیا وہ رسول کی ماں ہوگی جس کے شہزادے کی نگاہ اٹھنے پر اللہ قبلہ بدل دیتا ہے، جس کی بہو خدیجۃ الکبریٰ ہے، جس کی بہو عائشہ صدیقہ ہے، جس کی بہو اللہ اکبر ام سلمہ ہے، جس کی بہو کے بستر پہ قرآن نازل ہوتا ہے، اس ساس کو سیدہ آمنہ خاتون کہتے ہیں اور اس سسر کو سیدنا عبداللہ کہتے ہیں۔ لیکن آئیے آپ کو بتاؤں، کوئی کم مرضی پر جابر کے بچے زندہ ہو جائے، بکری پہ ہاتھ رکھ دے، مردہ بکری جی اٹھے، درختوں کو اپنے پاس بلا لے۔ لیکن روایت میں آتا ہے ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسجد نبوی کے کونے میں بیٹھے ہیں، سر جھکا کر چپ کے خاموش آنسو سے حضور علیہ السلام رو رہے ہیں۔ صحابہ کی عادت تھی کہ صحابہ جب بھی حضور موجود ہوتے تو حضور ہی کو تکتے رہتے، اس لیے کہ ان کو دیکھنا وہ عبادت ہے، کہ کسی کو دیکھنا وہ عبادت نہیں ہے۔ صحابہ نے میرے آقا کے چہرے پہ نظر جما رکھی ہے، حضور کے آنسو موٹے موٹے مزگاہ سے ہوتے ہوئے رخسار پہ آتے ہیں اور داڑھی پر سے نچھاور ہوتے ہوئے لباس کی طرف بڑھنے لگتے ہیں۔ صحابہ نے آقا کو روتے دیکھا تو صحابہ حضور کے ارد گرد جمع ہو گئے اور عرض کیا، یا رسول اللہ، ہمارے ماں باپ آپ پہ قربان، حضور رونے کی کوئی وجہ سمجھ میں نہیں آتی، رونے کا کوئی وقت سمجھ میں نہیں آتا، نہ واز ہو رہا ہے، نہ نصیحت ہو رہی، نہ کچھ ہو رہا ہے۔ آقا جان کائنات، روح کائنات، آپ رو رہے ہیں، رونے کی وجہ کیا ہے؟ تو میرے آقا فرماتے ہیں آج رونے کی وجہ یہ ہے کہ مجھے میری امی سیدہ آمنہ کی یاد آ گئی ہے، میری ماں کی یاد مجھے رلا رہی ہے۔ آقا یہ کہہ کے خوب روئے۔ جب آقا روئے تو صحابہ بھی رو پڑے۔ اپنے ماں باپ کی ناقدری کرنے والوں، دنیا کے چھوٹے سے مفاد کے لیے اپنے ماں باپ کے ساتھ بغاوت کرنے والوں، ماں باپ کو کبھی بہن کے یہاں چھوڑ کے، کبھی بھائیوں کے یہاں چھوڑ کے، اللہ کے رسول اپنی امی جان کو یاد کر کے رو رہے، کہتے ہیں اے میرے صحابہ، آج مجھے میری امی سیدہ آمنہ کی یاد آ گئی ہے۔ جب حضرت آمنہ کا ذکر آیا تو سب صحابہ رو پڑے۔ جب روتے روتے افاقہ ہوا تو آقا فرماتے ہیں اے میرے صحابہ، کاش آج میری امی حیات ہوتی۔ کون تمنا کر رہا ہے؟ جو کنکروں کو کلمہ پڑھا دے۔ کس کو تمنا ہو رہی ہے ماں کی حیاتی کی؟ حضور کیا چاہ رہے؟ کاش آج میری ماں آمنہ حیات ہوتی تو کتنا اچھا ہوتا۔ اور پھر کہتے ہیں اگر میری امی حیات ہوتی تو کیا ہوتا؟ فرماتے ہیں کیا ہوتا؟ صحابہ نے عرض کی ہمارے ماں باپ آپ پہ قربان، حضور کیا ہوتا؟ اب آقا بتا رہے کیا ہوتا۔
فرماتے ہیں میری امی حیات ہوتی اور میں تمہیں نماز پڑھا رہا ہوتا، میری امی حیات ہوتی اور میں تمہیں نماز پڑھا رہا ہوتا، اور اچانک میری ماں کو میری ضرورت پیش آتی. میں بطور مفہوم پڑھ رہا ہوں اس روایت کو. اچانک میری ماں کو میری ضرورت پیش آتی اور میری ماں مجھے آواز دیتی محمد ادھر آؤ. روح الفدا صلی اللہ علیہ وسلم. کون تمنا کر رہا ہے جسے خدا طٰہٰ کہتا ہے، یاسین کہتا ہے، مزمل کہتا ہے، مدثر کہتا ہے، انہیں کوئی پکار عام انسانوں کی طرح پکار نہیں سکتا. حضور کہہ رہے ہیں میری ماں کو میری ضرورت پیش آتی اور میری ماں مجھے پکارتی ادھر آؤ، تو میں ان کی آواز سنتا اور نماز کو وہیں چھوڑ دیتا. ماں کی پکار سن کر میں نماز کو وہیں چھوڑ دیتا اور لبیک کہتے ہوئے اپنی امی کی بارگاہ میں حاضر ہو جاتا. یہ اللہ کے رسول فرما کر پھر روئے. صحابہ روئے. ماں باپ کی قدر کرو، جنہیں تم گھر کا کچرا سمجھتے ہو، جنہیں بوجھ سمجھتے ہو، یہ بوجھ نہیں ہے. ایک صحابی آ کے کہتے آقا میری ماں اتنی بیمار ہے کہ میں نے ان کی غلاظت تک دھلائی، بیت الخلا پاخانہ تک دھلایا، تو میری ماں نے میرا پاخانہ دھویا تو میں نے اپنی ماں کا پاخانہ دھویا، تو کیا میں نے ماں کا حق ادا کر دیا؟ آقا مسکرا کے کہتے ہیں جب تیری ماں تیرا پاخانہ دھلا کرتی تھی تو وہ یہ تمنا کرتی تھی میرا بیٹا بڑا ہو جائے، اور تو ماں کا پاخانہ دھلتا ہے تو کیا سوچ رہا تھا؟ اللہ ماں کو جلدی اٹھا لے تاکہ یہ تکلیف دور ہو جائے. یہ سوچ ہے تمہاری فکر میں اور تمہاری ماں کی فکر میں. مسلمانوں ہم ان کا حق ادا نہیں کر سکتے، ہم ان کا بدلہ نہیں چکا سکتے. جس ماں نے اپنے سینے کے دودھ کو بلکہ اپنے خون کو دودھ کی شکل میں ہمارے سینے میں منتقل کیا، جس ماں نے خود نہ کھا کے ہمیں کھلایا، خود نہ پہن کے ہمیں پہنایا، آج ان ماں باپ کی قدر کرو. اللہ کے رسول فرماتے ہیں البر لا یبلا والذنب لا ینسا والدیان لا یموت اعمل ما شئت کما تدین تدان. نیکی کبھی بھلائی نہیں جا سکتی، نیکی کبھی پرانی نہیں ہو سکتی، گناہ کبھی بھلایا نہیں جا سکتا، اور بدلہ دینے والے خدا کو کبھی موت نہیں آ سکتی. تو جو چاہے کر لے، جیسا کرے گا ویسا بھرے گا. ماں باپ کا دل دکھانے والوں در در کی ٹھوکریں کھاؤ گے، ماں باپ کا دل دکھانے والوں چین نہ پا سکو گے، ماں باپ کا دل دکھانے والوں بربادی کے دہانے پہ پہنچ جاؤ گے. اور سب قربان کر کے ماں باپ کو راضی کر لو، یہاں بھی کامیاب رہو گے، وہاں بھی کامیاب رہو گے. کسی کی دعا وہاں نہیں پہنچا سکے گی جہاں ماں باپ کی دعا پہنچائے گی. اس لیے ماں باپ کی دعا لو. ذہن میں اور بہت سی باتیں آتی ہیں لیکن بات اب ختم ہی کرنا ہے، اس لیے کہ وقت بھی زیادہ ہوا اور مجھے بھی رخصت ہونا ہے. یہ قوت مردانگی کے لیے اے ٹو زیڈ سمسیا کا حل ہے. 18 سال کی عمر سے لے کے 80 سال کی عمر تک کوئی بھی اس کو لے سکتا ہے. آپ اندازہ لگا سکتے ہیں اس کے اندر اشگندھا، سفید موسلی، بہمن سفید ستاوری، اور یہ کونچ، ٹائیگر، بالا، گوکھرو ہے نا، اور یہ سالہ پنجا، سالہ مصری، کالی موسلی، کیسر، زعفران، ان چیزوں کا بھی اس میں استعمال ہے الحمدللہ. اور دوسرا اس کے ساتھ میں جو کیپسول ہے یہ اس کے اندر ایسی بھسموں کا استعمال کیا گیا ہے جیسے سورن بھسم جسے گولڈ بھسم کہتے ہیں، اور ہیرا بھسم ہے نا، اور یہ بھنگ بھسم، اور یہ ادرک بھسم. اس کے علاوہ انیہ اگر میں سب بھسموں کا بوٹیوں کا نام گناؤں ویڈیو بڑی لمبی ہو جائے گی. تو اتنا زبردست رزلٹ ہے کہ بندہ بالکل بھی اگر زیرو ہو اور اگر اس کا استعمال کر لے تو انشاءاللہ تعالی میرا یقین ہے کہ وہ خوشحالی کی زندگی گزارے گا. شرماہٹ اور یہ نظریں چھپانا یہ سب ختم ہو جائے گا اس کا. اللہ پاک کے کرم سے صحت اندرونی اور باہری دونوں صحتیں اس کو حاصل ہو جائیں گی. کہ بندے کے اندر جو تھکاوٹ، سستی ہے نا، جو کبھی بیٹھ کے اٹھتا ہے تو آنکھوں کے نیچے اندھیرا آتا ہے، اس کو بھی دفع کر دے گا. شریر میں ایک ایٹومیٹک انرجی پیدا ہو جائے گی. جو بیمار ہیں صرف وہی نہیں، اچھے خاصے بندے بھی اس کو لے سکتے ہیں. جو اپنی صحت کو برقرار رکھنا چاہتے ہیں، اپنی صحت کی حفاظت کرنا چاہتے ہیں، وہ بھی لے سکتے ہیں. میں یقین دلاتا ہوں یہ کورس آپ کو 1 مہینے سے 3 مہینے استعمال کرنا ہے. 3 مہینے اگر آپ نے یہ استعمال کر لیا تو انشاءاللہ تعالی فقیر کو دعائیں دیں گے اور آپ کی خود کی ٹائمنگ 10 سے 20 منٹ ہو جائے گی انشاءاللہ تعالی.